इन सीजन 2 कब आएगा, कितनी एपिसोड होंगी, किस महीने और किस साल नशर होगा, यमुना जैदी ने इस ड्रामे से क्या कमाया, वहाज अली तेरे बिन सीजन 2 के बारे में क्या कहते हैं, नूरा मखदूम अपनी एपिसोड अपनी कहानी के बारे में क्या कहती हैं, सिराजुल हक और अब्दुल्ला कादवानी के तमाम राज तमाम सीक्रेट तेरे बिन सीजन 2 के बारे में आज आपकी बहन आपको देगी इस वीडियो के अंदर। तो आप कहीं मत जाइएगा, लेकिन हाँ, तेरे बिन सीजन 1 के साथ मेरी बहुत सी यादें जुड़ी हुई हैं और वो यादें आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, अपनी बताऊंगी। जब तेरे बिन सीजन 1 लगता था तो मामा क्या कहती थी, बाबा क्या कहते थे और भाई मुझे क्यों जूते और लप्पर मारते थे, यहाँ तक कि रिमोट छीन के मुझे कहते थे जदों तुम मरेंगी तो साड़ी जान छुटेगी। तो जी बात करते हैं आज तेरे बिन सीजन 1 के बारे की यादें और वह ड्रामे के बारे में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन सामीन, आज बात करते हैं तेरे बिन सीजन 2 के बारे में। जी हाँ, ये वो ड्रामा है जिसकी वजह से मैंने अपनी मामा से बिस्ती करा ली। मेरे बाबा ने कुत्तिया कर दी, मामा ने चांडा ठप्पा कर दिया। जी हाँ जी, तेरे बिन यमुना जैदी और वहाज अली की केमिस्ट्री इस कदर मुझे पसंद थी कि मैं सारे काम छोड़ छाड़ के बैठ जाया करती थी और अम्मी मुझे कहती थी तेरा भरा आउन वाला है, छेती छेती उठ के रोटियां पका लै। पर मेरी जान को सुकून ही नहीं थी और मैं कहा करती थी अम्मी जी जो वीर आएगा उदो रोटियां पका दांगी, लेकिन अम्मी ने कहना होता गरम गरम रोटियां पका के रख, अपने वीरे वास्ते तैयार कर। नाज़रीन सामीन, यमुना और वहाज अली का ड्रामा लग जाना, सिर्फ मैंने रिमोट किसी को नहीं देना, किसी दी मजाल ही नहीं कि मेरे को रिमोट खिंच लवे, यानी कि रिमोट मैंने पकड़ लेना। अगर मुझे वॉशरूम तक भी जाना होता तो मैं मोबाइल छुपा के, यानी कि अपना रिमोट कंट्रोल टीवी का छुपा के दाएं बाएं जाया करती थी। तो जी नाज़रीन सामीन, आप लोगों को फिर मैं बता देती हूँ, मुझे ये ड्रामा इतना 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 पसंद था कि बस गल्ला छट दियो। मेरे रिश्तेदारों में भी ये बात फेमस हो चुकी थी। जब तेरे बिन सीजन 2 आने वाला पता चला ना, तो मेरे रिश्तेदारों की तरफ से मुबारकबाद हुई और हर किसी ने कहा तेरी जान नू पै गई ठंड, आ गई कलेजे सकून, हुण फिर दोबारा आउन लगी है यमुना जैदी ते वहाज अली। नाज़रीन सामीन, मैं सबसे मुबारकबादें खैर मुबारक कहती, लेकिन मैं अपने रिश्तेदारों से कहती आगे ने फिर मेरी ओ जलील चांडा ठापा कुत्तिया होन दे देन। जी मेरे रिश्तेदारों में मुझे कहना क्या मतलब, आखिर तुम कहना क्या चाहती हो, हम तुम्हें जब भी मुबारकबाद देते हैं तेरे बिन सीजन 2 आने वाला है तो आप हमेशा हमें यही क्यों कहती हो कि कुत्तिया दे दिन आ गए ने। तो मैं उन्हें कहती कि जदों तेरे बिन सीजन 2 वे नहीं सा, भरा वखरियां गल्लां करदा सी, मां वखरी बिस्ती करदे सन, बाबा वखरे कुत्तिया करदे सन, ते फिर कहंदे सन ए आ गया स्यापा साडी जान नू। और मेरे दादा अबू तो मुझे ये कहा करते थे ए मगर जदों ए मर गए ना, ए टीवी एदी कबर दे उत्ते रख के आना। तो जब मैं अपने दादा अबू के मुंह से ये बात सुनती तो मुझे इतना डर, इस कदर डर होना कि हाय अल्लाह की बनेगा, कि वाकई इस तरह है। तो नाज़रीन सामीन, मुझे इतनी होती थी तलब कि अगली एपिसोड में क्या होगा, हाय अल्लाह क्या होगा, हाय कहीं हया अपने इरादों में कामयाब ना हो जाए, हाय कभी मीरब तलाक ना मिल जाए, हमारा मुर्तसिम कहीं वो हया के कामों में ना पड़ जाए। तो नाज़रीन सामीन, ये अल्लाह अल्लाह करके तेरे बिन सुपर 1 सीजन तो खत्म हुआ, लेकिन तेरे बिन सीजन 2 का हो गया इंतजार। तो आप लोगों को मैं आज बताऊंगी तेरे सीजन 2 कब आएगा, कितनी एपिसोड होंगी, किस महीने और किस साल नशर होगा, यमुना जैदी ने इस ड्रामे से क्या कमाया, वहाज अली तेरे बिन सीजन 2 के बारे में क्या कहते हैं, नूरा मखदूम अपनी एपिसोड अपनी कहानी के बारे में क्या कहती हैं, सिराजुल हक और अब्दुल्ला कादवानी के तमाम राज तमाम सीक्रेट तेरे बिन सीजन 2 के बारे में आज आपकी बहन आपको देगी इस वीडियो के अंदर। तो आप कहीं मत जाइएगा, लेकिन हाँ, तेरे बिन सीजन 1 के साथ मेरी बहुत सी यादें जुड़ी हुई हैं और वो यादें
آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی، اپنی بتاؤں گی جب تیرے بن سیزن 1 لگتا تھا تو ماما کیا کہتی تھی، بابا کیا کہتے تھے، اور بھائی مجھے کیوں جوتے اور لپر مارتے تھے، یہاں تک کہ ریموٹ چھین کے مجھے کہتے تھے جدو تم مریں گی تو ساڑی جان چھٹے گی۔ تو جی بات کرتے ہیں آج تیرے بن سیزن 1 کے بارے کی یادیں اور وہ ڈرامے کے بارے میں۔ السلام علیکم ناظرین و سامعین، آج بات کرتے ہیں تیرے بن سیزن 2 کے بارے میں۔ جی ہاں، یہ وہ ڈرامہ ہے جس کی وجہ سے میں نے اپنی ماما سے بستی بستی کرا لی، میرے بابا نے کتیا کتیا کر دی، ماما نے چانڈا ٹھپا کر دیا۔ جی ہاں جی، تیرے بن یمنا زیدی اور وہاج علی کی کیمسٹری اس قدر مجھے پسند تھی کہ میں سارے کام چھوڑ چھاڑ کے بیٹھ جایا کرتی تھی، اور امی مجھے کہتی تھی تیرا پرا آؤنا لے، چھتی چھتی اٹھ کے روٹیاں پکا لے، پر میری جان کو سکون ہی نہیں تھی، اور میں کہا کرتی تھی امی جی جدو ویر آئے گا ادو روٹیاں پکا داں گی، لیکن امی نے کہنا ہوتا گرم گرم روٹیاں پکا کے رکھ، اپنے ویرے واسطے تیار کر۔ ناظرین و سامن، یمنا اور وہاج علی کا ڈرامہ لگ جانا، صرف میں نے ریموٹ کسی کو نہیں دینا، کسی دی مجال ہی نہیں کہ میرے کو ریموٹ کھچ لوے، یعنی کہ ریموٹ میں نے پکڑ لینا۔ اگر مجھے واش روم تک بھی جانا ہوتا تو میں موبائل چھپا کے، یعنی کہ اپنا ریموٹ کنٹرول ٹی وی کا چھپا کے دائیں بائیں جایا کرتی تھی۔ تو جی ناظرین و سامعین، آپ لوگوں کو پھر میں بتا دیتی ہوں، مجھے یہ ڈرامہ اتنا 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 پسند تھا کہ بس گلا چھٹ دیو۔ میرے رشتہ داروں میں بھی یہ بات فیمس ہو چکی تھی۔ جب تیرے بن سیزن 2 آنے والا پتا چلا نا تو میرے رشتہ داروں کی طرف سے مبارکباد ہوئی، اور ہر کسی نے کہا تیری جان نو پی گئی ٹھنڈ، آ گئی کلیجے سکون، ہن پھر دوبارہ آن لگی یمنا زیدی تے وہاج علی۔ ناظرین و سامعین، میں سب سے مبارکبادیں خیر مبارک خیر مبارک خیر مبارک کہتی، لیکن میں اپنے رشتہ داروں سے کہتی آگے نے پھر میری او ذلیل چانڈا ٹھاپا کتیا کتیا ہون دے دین۔ جی میرے رشتہ داروں میں مجھے کہنا کیا مطلب، آخر تم کہنا کیا چاہتی ہو؟ ہم تمہیں جب بھی مبارکباد دیتے ہیں تیرے بن سیزن 2 آنے والا ہے تو آپ ہمیشہ ہمیں یہی کیوں کہتی ہو کہ کتیا کتیا دے دن آگے نے؟ تو میں انہیں کہتی کہ جدو تیرے بن سیزن 2 وے نہیں سا، پرا وکھریاں گلاں کردا سی، ماں وکھری بستی کردے سن، بابا وکھری کتیا کتیا کردے سن، تے پھر کہندے سن اے آ گیا سیاپا ساڈی جان نو۔ اور میرے دادا ابو تو مجھے یہ کہا کرتے تھے اے مگر جدو اے مر گئے نا اے ٹی وی ایدی قبر دے اتے رکھ کے آنا۔ تو جب میں اپنے دادا ابو کے منہ سے یہ بات سنتی تو مجھے اتنا ڈر، اس قدر ڈر ہونا کہ ہائے اللہ کی بھرے گا کہ واقعی اس طرح ہے۔ تو ناظرین و سامعین، مجھے اتنی ہوتی تھی طلب کہ اگلی ایپیسوڈ میں کیا ہوگا، ہائے اللہ کیا ہوگا، ہائے کہیں حیا اپنے ارادوں میں کامیاب نہ ہو جائے، ہائے کبھی میرب طلاق نہ مل جائے، ہمارا مرتسم کہیں وہ حیا کے کاموں میں نہ پڑ جائے۔ تو ناظرین و سامعین، یہ اللہ اللہ کر کے تیرے بن سپر 1 سیزن تو ختم ہوا، لیکن تیرے بن سیزن 2 کا ہو گیا انتظار۔ تو آپ لوگوں کو میں آج بتاؤں گی تیرے